गाइस ਅਸੀਂ थक गए हैं। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਦਰੀਆਂ ਚਰੀਆਂ ਵਿਛਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਗਮਲੇ ਸ਼ਮਲੇ ਲਾਉਣੇ ਨੇ। ਗੇਟ कैसा लग रहा दसो कमेंटा ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸੋ। अस्सलाम वालेकुम की हाल है वीरो ठीक हो उम्मीद करते हैं सारे ठीक होंगे। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਲਿਆਕਤ ਫਰੈਂਡ ਬਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। जिस तरह कि तुहानूं दस्सिया सी पिछला व्लॉग साडा आगा सी बाजार साफ करने वाला, उस तो बाद जलूस वाला, तो अज हुण असीं इत्थे स्टेज लानी है। इस जगह ते स्टेज सफाई शुरू है, स्टेज वाले भी आने वाले ने। अज सफाइयां सतराइयां शुरू ने बंदे कर रहे हैं। तो कमेटी थकी पई है। मैं कपड़े पा के थोड़ा जिहा लेट हो गया सी, कमेटी फुल थक गई। कमेटी नूं आ गई चाय ते चाय बड़ा सर सब नन्हे मुन्ने कमेटी के मेंबर मियाँ साहब फिर पानी शानी सारे इट्टा चकदियां रखदियां तुसीं बस हुण फिर सारा कुछ नाल नाल ही है साडी मिलाद राजी राजी कर लै सरकार दा मिलाद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना तेरा टाइम होने लग गया, जो काम मुक गया उदों तू आ गया मेरा कैमरा लै के। काम खत्म बहुत मंदे हाल कमेटी की चाय आ गई है। मसा क्यों मैं आया तो आई सी नहीं चोर रही आ वेख लो जी, आ एक इंसान दूसरे इंसान को कुत्ता कह रहा और ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਇਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਕਹਿਤਾ ਬੁੜੀ ਭਾਅ ਕੁੱਤਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੋਰ ਕਿਹਨੂੰ ਪਾਉਣੀ ਫੜਾਉਣੀ ਇੱਥੇ ਆਸਾਨ ਭਾਈ ਨੂੰ। ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਸਟੇਜ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਸਟੇਜ। ਆ ਸਟੇਜ ਵਾਲਾ ਵਲੌਗ ਹੋਣਾ ਜੀ ਟੋਟਲੀ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि व अदाबि कुल्लि मलूम इल्ला अस्तगफिरुल्लाह सॉरी इधर वे थक गए भरावा। आ मुंडा कहता सी गाइज नूं दस के असीं थक के लंबे पै गए। गाइज असीं थक गए हैं। सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि व अदाबि कुल्लि मलूम इल्ला अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम
ملوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم یا صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل ملوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم سہارا بے بسوسا بے بسوسا یا واہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی اسٹیج بن گیا جی السلام علیکم میں اسے تو آن کیتا کوئی بندہ گال نہ کٹے گائز یس گائز کیا حال ہے آج آپ اسٹیج کی زینت بنیں گے اسٹیج شاباش شاباش بچوں شاباش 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 ایل سی ڈی ٹھیک ہے اچھا ایل سی ڈی لگ رہی ہے ادھر بھی ایل سی ڈی ایک ادھر ہی سائڈ اچھا ایک اور ایل سی ڈی ہو گئی وہ تو نظر ہی نہیں آنی وہ سر جی کور بنانا یہ بھی ایل سی ڈی لگ گئی ہے جی ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہ پاک محنت قبول کرے بڑی محنت انجمن فتح یان رسول کمیٹی لائٹاں چل گئی نے لائٹنگ چیک ہو رہی ہے اسی چل گئے سکے کبڈی کا میچ ویکھن اتنے ویڈیو بنا لگ پے کہ آ پچھوں جڑا سامان سے انہیں تیار کر دیتا میں کہا چلو تمہیں بکھانے باقاعدہ رات کو لائیو بھی چلاواں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ہاں ہوں اتنے دریاں چریاں بچا کے اتنے گملے شملے لانے نے گیٹ کیسا لگ رہا دسو کمنٹاں دے وچ لازمی دسو شاباش شاباش ہے یہ کم کرتے بکھا رہے ہیں میں بچے نا اپنے کم شم جڑے کر رہے ہیں وہ دکھا رہے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وعطرتہ بعدد کل ملوم اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم اللہ
अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्लल्लाह। ला के आगे दरिया। चलो चलो शाबाश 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 शाबाश। ओ माय गॉड। ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ਆ ਗਈ ਜੀ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरति। सिगटा बढ़िया बात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि वी अदारे कुल्ले मलूमिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि वी अदारे कुल्ले मलूमिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि वी अदारे कुल्ले मलूमिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या क़य्यूम। अल्लाहुम्मा सल्लि चेक कर मित्रों की टौर चेक। मामू दे काम चेक करो। है ओए आ वे कैसा नज़ारा ये। तारा दे नज़ारे चेक कर तू। है मुंडार नूं खिच्चा पईयां। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि वी अदारे कुल्ले मलूमिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अल्लाज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु वल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु या। अल्लाहुम्मा सल्लि अला
آتے ہی ادا ہے کل منو